Assalamu alaikum everyone. My name is Umaima Wasim and I am a student of Rehan AI Teacher Training Bootcamp. आज हम चैट जीपीटी से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं. उस टॉपिक का नाम है द फ्यूचर ऑफ वर्क, रिमोट जॉब्स. सो हेलो चैट जीपीटी. वालेकुम अस्सलाम, मैं वसीम, बहुत खुश आमदीद और आपको भी मुबारक कि आप रेहान ईटी टीचर ट्रेनिंग बूट कैंप में हैं. ये वाकई एक बहुत अहम मौजू है, तो आप क्या जानना चाहती हैं या किस पहलू पर बात करना चाहेंगी? जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं द फ्यूचर ऑफ वर्क, रिमोट जॉब्स के मेरे पास टॉपिक है, उस पर मैं आपसे बात करना चाहूँगी. बिल्कुल, ये एक ज़बरदस्त मौजू है. आप चाहें तो हम इसके मुख्तलिफ पहलुओं पर बात कर सकते हैं, जैसे कि टेक्नोलॉजी का किरदार, वर्क लाइफ बैलेंस, या फिर ये कि कंपनियां कैसे अपनी टीम्स को रिमोट काम के लिए तैयार कर रही हैं. आपको किस पहलू पर ज़्यादा फोकस करना है? जी, मैं भी आपसे कुछ क्वेश्चंस करूँगी, इससे आपको ये मालूम हो जाएगा कि मैं किस बारे में बात करना चाह रही हूँ. मैं रिमोट वर्क के बारे में बात करना चाह रही हूँ. सो मेरा फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि रिमोट वर्क है क्या? बिल्कुल. तो रिमोट वर्क दरअसल ऐसा काम का तरीका है जिसमें आप किसी मखसूस जगह पर मौजूद ना होते हुए घर या किसी और जगह से इंटरनेट के ज़रिए अपने काम को अंजाम देते हैं. यानी आपका दफ्तर कहीं और होता है, लेकिन आप ऑनलाइन कनेक्ट होकर काम करते हैं. ओके, तो मेरा अगला सवाल ये है कि हालिया वर्षों में रिमोट वर्क कैसे बदला है? ये वाकई ज़बरदस्त तब्दीली आई है. हालिया बरसों में ख़ास तौर पर कोविड-19 के बाद रिमोट वर्क बहुत ज़्यादा मकबूल हुआ. टेक्नोलॉजी ने आसानियां फराहम की, जैसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, क्लाउड बेस्ड टूल्स और बेहतर इंटरनेट इंफ्रास्ट्रक्चर, जिससे लोगों को कहीं से भी काम करने का मौका मिला. बहुत अच्छा जवाब दिया आपने. मेरा अगला सवाल आपसे ये होगा कि रिमोट जॉब्स के अहम फ़वाइद क्या हैं? जी बिल्कुल. रिमोट जॉब्स के कई फ़ायदे हैं. सबसे पहले आपको फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है. आप अपना वक्त और जगह खुद सेट कर सकते हैं. इसके अलावा सफ़र के अखराजात कम हो जाते हैं और बहुत से लोगों को बेहतर वर्क लाइफ बैलेंस भी मिलता है. तो मेरा आपसे अगला सवाल ये होगा कि घर से काम करते हुए लोगों को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है? ये बहुत अहम सवाल है. घर से काम करते हुए कुछ चैलेंजेस भी आते हैं, जैसे कि अलग थलग महसूस होना, अपनी फोकस बरकरार रखना मुश्किल हो जाता है, और कभी कभी घर और काम की हदें वाज़ेह ना होने की वजह से मुश्किलात पैदा हो जाती हैं. ओके, तो मेरा अगला सवाल आपसे ये होगा कि रिमोट वर्कर्स के लिए कौन-कौन सी महारतें ज़रूरी हैं? ये बहुत अच्छा सवाल है. रिमोट वर्कर्स के लिए खुद मुख्तारी बहुत ज़रूरी है. साथ ही साथ कम्युनिकेशन स्किल्स, टाइम मैनेजमेंट और टेक्नोलॉजी के टूल्स का अच्छा इस्तेमाल भी बहुत ज़रूरी है. बहुत अच्छा जवाब दिया आपने. तो मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि रिमोट वर्क प्रोडक्टिविटी पर कैसे असरअंदाज होता है? जी, रिमोट वर्क प्रोडक्टिविटी पर दो तरह से असरअंदाज हो सकता है. कुछ लोग ज़्यादा फोकस और कम डिस्ट्रैक्शंस की वजह से ज़्यादा प्रोडक्टिव होते हैं, जबकि कुछ को नज़्म ज़ब्त या टीम के साथ तामुल में कमी की वजह से चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है. बहुत अच्छा जवाब दिया आपने. मेरा आपसे अगला सवाल ये होगा कि टेक्नोलॉजी रिमोट वर्क को कैसे सपोर्ट करती है? ये बहुत अहम बात है. टेक्नोलॉजी जैसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग प्लेटफॉर्म्स, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट टूल्स, क्लाउड स्टोरेज और रिमोट डेस्कटॉप सॉफ्टवेयर, ये सभी मिलाकर लोगों को कहीं से भी आसानी से काम करने की सहूलत फराहम करती है. ओके, मेरा आपसे अगला सवाल ये होगा कि इंटरनेट का रिमोट जॉब से क्या किरदार है? जी हाँ, इंटरनेट का रोल बहुत बड़ा है. ये रिमोट जॉब्स को मुमकिन बनाता है, क्योंकि इसके ज़रिए लोगों को बिल्कुल हकीकी वक्त में कनेक्ट करने, डेटा शेयर करने और सॉफ्टवेयर तक रसाई हासिल करने का मौका मिलता है. ओके, मेरा आपसे अगला सवाल ये होगा कंपनियां रिमोट टीम्स को मौसर तरीके से कैसे मैनेज कर रही हैं? ये बहुत अच्छा सवाल है. कंपनियां अमूमन रेगुलर मीटिंग्स, क्लियर कम्युनिकेशन, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट टूल्स और परफॉर्मेंस ट्रैकिंग के ज़रिए अपनी रिमोट टीम्स को अच्छी तरह मुनज़्ज़म करती हैं, ताकि सबको वाज़ेह हिदायत और सहूलतें मिलती रहें. तो मेरा आपसे अगला सवाल ये होगा कि रिमोट वर्क और ऑफिस वर्क में क्या फ़र्क है? अच्छा, तो बुनियादी फ़र्क ये है कि ऑफ़िस वर्क में आप एक मखसूस जगह पर मौजूद होते हैं, जहाँ टीम के साथ बराह रास्त बातचीत होती है, जबकि रिमोट वर्क में आप कहीं से भी काम कर सकते हैं, जो आपको ज़्यादा लचक और आज़ादी देता है.
تو میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ ریموٹ ورک کام اور ذاتی زندگی کی توازن پر کیا اثر ڈالتا ہے؟ یہ بہت دلچسپ پہلو ہے۔ ریموٹ ورک عموماً ذاتی زندگی اور کام کے بیچ بہتر توازن فراہم کرتا ہے، کیونکہ آپ اپنے شیڈیول کو خود ترتیب دے سکتے ہیں، لیکن اگر حدیں واضح نہ ہو تو کبھی کبھار دونوں کے درمیان فرق کمزور ہو سکتا ہے۔ اوکے، میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہوگا کہ گھر سے کام کرتے ہوئے ملازمین خود کو کیسے موٹیویٹ کر رکھ سکتے ہیں؟ یہ بہت ضروری ہے۔ لوگ اپنے لیے واضح گولز رکھ سکتے ہیں، ایک روٹین بنائیں، کام کے دوران وقفے لیں اور اپنے کام کے نتائج کو خود کو ریوارڈ دینے کے لیے استعمال کریں۔ تو میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ کیا ریموٹ جابس ہر پیشے کے لیے موزوں ہیں؟ یہ بالکل ممکن نہیں کہ ہر فیلڈ کے لیے ریموٹ جابس ہوں، لیکن بہت سی انڈسٹریز جیسے کہ آئی ٹی، مارکیٹنگ، کنسلٹنگ اور کریٹو ورک، ان کے لیے ریموٹ مواقع کافی دستیاب ہیں۔ تو میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہوگا کہ ریموٹ ٹیمز پہ کمیونیکیشن کو کیسے بہتر بنایا جا سکتا ہے؟ یہ بہت اہم ہے۔ اس کے لیے باقاعدہ میٹنگز رکھنی چاہیے، واضح اور کھلی کمیونیکیشن کو فروغ دینا چاہیے اور اچھے پروجیکٹ مینجمنٹ ٹولز جیسے کہ سلیک یا ٹیلی گرام استعمال کرنے سے ٹیم کے اندر رابطہ بہتر اوکے، ہوتا ہے۔ بہت اچھا جواب دیا آپ نے، میں آپ سے بہت زیادہ امپریس ہوئی۔ تو میرا اگلا کوشچن یہ ہے آپ سے کہ ریموٹ ورک میں کون سے ٹولز عام طور پہ استعمال ہوتے ہیں؟ شکریہ، مجھے خوشی ہے کہ آپ کو جواب پسند آئے۔ تو عموماً ریموٹ ورک کے لیے زوم ویڈیو کالز کے لیے استعمال ہوتا ہے، ٹریلو یا اسنیپ پروجیکٹ مینجمنٹ کے لیے، گوگل ڈرائیو یا ڈراپ باکس فائل شیئرنگ کے لیے، اور سلیک یا مائکروسافٹ ٹیمز ٹیم کمیونیکیشن کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اوکے، تو میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ ریموٹ ورک کمپنیوں کے اخراجات کو کیسے کم کرتا ہے؟ بالکل، ریموٹ ورک سے کمپنیاں کرائے کے اخراجات، آفس کی بجلی اور دیگر سہولیات کے خرچے کم کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ وہ اپنے ملازمین کی پیداواری صلاحیت بڑھا کر بھی مجموعی طور پر لاگت کم کر سکتی ہیں۔ تو میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ ریموٹ جابس کے ماحولیاتی فوائد کیا ہیں؟ جی بالکل، ریموٹ جاب سے ماحول پر فائدہ بھی ہوتا ہے، کیونکہ لوگوں کو سفر نہیں کرنا پڑتا، جس سے کاربن ایمیشنز کم ہوتی ہے اور ٹریفک کی وجہ سے جو آلودگی ہوتی ہے وہ بھی کم ہو جاتی ہے۔ اوکے، میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ ریموٹ ورک ٹیم ورک اور باہمی تعاون پر کیسے اثر انداز ہوتا ہے؟ یہ واقعی متاثر ہوتا ہے۔ ٹیم ورک کے لیے باقاعدہ کمیونیکیشن اور اعتماد ضروری ہوتا ہے، اور ریموٹ ورک سے ٹیم کے اراکین کو ملنے کے لیے جان بوجھ کر اقدامات کرنا پڑتے ہیں۔ اسی طرح رماحی اعتماد کو مضبوط بنانے کے لیے بھی مستقل کوشش کرنی پڑتی ہے۔ تو میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہوگا کہ کمپنیاں ریموٹ ورک میں ڈیٹا سیکورٹی کو کیسے یقینی بناتی ہیں؟ یہ بہت اہم ہے۔ کمپنیاں عموماً انکرپشن، وی پی اینز اور مضبوط پاسورڈ پالیسیز کا استعمال کرتی ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ وہ ملازمین کو سائبر سیکیورٹی کی ٹریننگ بھی دیتی ہیں تاکہ ڈیٹا محفوظ رہے۔ تو میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ ریموٹ جابس کا مستقبل کیا ہے؟ جی بالکل، ریموٹ جابس کا مستقبل بہت روشن لگتا ہے۔ زیادہ ریموٹ کام کو ہیلو ہیلو، ویئر آر یو؟ اوکے، تو میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہوگا کہ ریموٹ ورک کی امپلائرس کے لیے کیا نقصان ہے؟ ریموٹ ورک کے امپلائرس کے لیے کیا نقصانات ہیں؟ یہ ایک اچھا سوال ہے۔ بعض صلاحیت کا اندازہ مشکل ہو جاتا ہے، اور کبھی کبھار ایک ہی کلچر یا ٹیم اسپرٹ پیدا کرنا چیلنج ہو سکتا ہے۔ تو میرا آپ سے اگلا سوال، ایک سیکنڈ، میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہوگا کہ ریموٹ ورک عالمی ملازمت کے مواقع پر کیسے
سے وہ اپنا فوکس اور پیداوار بہتر کر سکتے ہیں، لیکن بعض لوگ الگ تھلگ محسوس کرتے ہیں جس سے ان کی ذاتی زندگی اور اچھا، تو میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے، کیا ریموٹ ورک جو ہے وہ مستقبل میں روایتی دفاتر کی جگہ لے لے گا؟ جی، ایسا بہت ممکن ہے۔ ریموٹ ورک تیزی سے بڑھ رہا ہے اور کمپنیاں بھی اس پر زیادہ اعتماد کر رہی ہیں، تو ممکن ہے کہ روایتی دفاتر کی جگہ مستقبل میں زیادہ ریموٹ یا ہائبرڈ ماڈلز لے لیں۔ اوکے سر، مجھے آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا۔ اللہ حافظ۔